वो सीजन 1 अंधेरी बस्ती का राज। हिस्सा 1 पुरानी हवेली की पहली शाम। आगा का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। वो अपनी नई गाड़ी से उतरकर इस बड़ी सी पुरानी हवेली के सामने खड़ा था। हवा में लटकती हुई वो बदबू, जो सड़े हुए पत्तों और गीले सैले ईंटों की बो आती थी, इसके सीने तक आकर रुक गई। ये हवेली इसकी दादी की विरासत में मिली थी, जिसका जिक्र घर में कभी नहीं किया जाता था। बस एक पुराना खत, जिसमें दादी की आखिरी ख्वाहिश थी कि वो इस हवेली को विरासत में पाने के लिए यहाँ आए। हवेली का दरवाज़ा लकड़ी का बना हुआ था, पर ऐसी लकड़ी जो आजकल कहीं नहीं दिखती। इस पर अजीब वाओ गरीब नक़ूश बने हुए थे। ऐसी शक्लें जो इंसानी आँखों जैसी लगती थीं, पर उनमें एक अजीब सी बेहिस्सी थी, जैसे वो सिर्फ देख नहीं रही बल्कि जांच भी रही हूँ। दरवाजे की चटखनी पर जंग लग चुका था। आगा ने अपना हाथ बढ़ाया। हिस्सा 2 पहली रात की हौलनाकियाँ। कमरे का माहौल घटन से भरपूर था। हवा में गर्द के ज़र्रात तीर रहे थे जो रोशनी की किरणों में नाच रहे थे। आगा ने अपना बैग ज़मीन पर रखा और इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई। फर्श पर पड़ी हुई पुरानी कालीन ने इसके कदमों की आवाज़ को निगल लिया। अचानक उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसे देख रहा है। वो मुड़ा, पर वहाँ कोई ना था। सिर्फ एक पुरानी सी दीवार थी जिस पर एक बड़ा सा शीशा लगा हुआ था। शीशे में इसकी अपनी परछाएं उसे घूर रही थी। इसने सोचा शायद ये इसका वहम है। रात को जब वो सो रहा था, उसने अपने कान में कोई सरसराहट सी महसूस की, जैसे कोई इसके कान के करब करब सरगोशियां कर रहा हो। यहाँ से जाओ, एक दबी हुई आवाज़ ने कहा। आगा की आंख खल गई। कमरे में सिवाय इसके कोई ना था। हिस्सा 3 ज़ेर ज़मीन ता खाने का राज। अगली सुबह आगा ने हवेली की छानबीन शुरू की। एक पुराने कालीन के नीचे उसे एक लोहे का तख्ता मिला। इसे खींचने पर एक सीढ़ी नजर आई जो अंधेरे में उतरती चली गई। ता खाने की हवा में नमी और सड़ानत थी। टार्चा की रोशनी में उसे दीवारों पर अजीब अलामतें नजर आएं। एक दीवार पर खून के धब्बे थे। और फिर इसने देखा एक इंसानी पिंजर, ताज़ा खून से लथपथ। आगा की सांस रुक गई। इस पिंजर के पास एक पुरानी डायरी पड़ी थी। सीजन 2 डायरी के औराक। हिस्सा 1 दादी का छुपा हुआ राज। डायरी के पहले सफ़े पर लिखा था, अगर तुम ये पढ़ रहे हो तो तुम खतरे में हो। वो तुम्हें ढूंढ रहा है। डायरी आगा की दादी ज़ैनब की थी। इसमें लिखे गए वाक़यात ने आगा के रोंगटे खड़े कर दिए। ज़ैनब ने लिखा था कि ये हवेली किसी एक की नहीं बल्कि एक वजूद की मलकियत है। एक ऐसी हस्ती जिसका कोई नाम नहीं, बस वो है। वो हर नस्ल में से एक फ़र्द को अपना निशाना बनाता है। हिस्सा 2 माजी के साए। डायरी में 1947 के वाक़यात दर्ज थे। ज़ैनब ने लिखा था कि तक़सीम के हंगामे में जब लोग यहाँ से जा रहे थे, तो कुछ लोगों ने इस हवेली में पनाह ली थी। सुबह हुई तो वो सब गायब थे। सिर्फ एक बच्चा जिंदा बचा था जो पागलपन का शिकार हो चुका था। वो बार बार एक ही लफ्ज़ दोहरा रहा था, वो। हिस्सा 3 निशाने मुक़द्दस। डायरी के आखिरी सफ़हात में ज़ैनब ने एक नक्शा बनाया था। इसमें हवेली के मुख्तलिफ हिस्सों पर अजीब अलामतें बनी हुई थीं। एक जगह लिखा था, सिर्फ मुक़द्दस निशान ही तुम्हें बचा सकता है। आगा ने डायरी में बने एक निशान की नकल बनाई और अपने गले में पहन ली। इस रात वही सरसराहट फिर सुनाई दी, मगर इस बार आवाज़ करीब नहीं आई, जैसे कोई रुक गया हो। सीजन 3 परछाइयों का शहर। हिस्सा 1 बस्ती के बासी। आगा ने फैसला किया कि वो करीब की बस्ती में जाएगा और हवेली के बारे में पूछेगा। बस्ती के लोग अजीब थे। इनकी आंखें सीधी नज़र नहीं मिलाती थीं। एक बूढ़े ने इसे बताया, तुम वहाँ ना जाओ, तुम्हें कुछ हो जाएगा। तुम्हारी दादी ने भी यही गलती की थी। एक और ने कहा, वो हर तीसरी नस्ल में वापस आता है। तुम्हारी बारी है।
حصہ 2 گمشدہ بچے۔ آگا کو پتہ چلا کہ گزشتہ 50 سالوں میں اس علاقے سے 7 بچے غائب ہوئے ہیں۔ ہر بار وہی طریقہ کار، رات میں بستر سے غائب، کوئی آواز نہیں، کوئی نشان نہیں۔ صرف ایک چیز مشترک تھی، ہر گمشدگی سے پہلے، لوگوں نے حویلی میں روشنی دیکھی تھی۔ حصہ 3 آئینے کا عکس۔ ایک رات آگا نے حویلی کے بڑے شیشے میں ایک عجیب منظر دیکھا۔ اس کی پرچھائیں اس کے ساتھ نہیں تھی، بلکہ وہ شیشے کے اندر الگ سے کھڑی تھی، اور وہ مسکرا رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے ہاتھ ہلایا۔ آگا پیچھے ہٹا اور شیشے پر ایک کپڑا ڈال دیا۔ سیزن 4 حقیقت کا روپ۔ حصہ 1 سچائی کا انکشاف۔ آگا نے اپنے خاندان کے ریکارڈز کھنگالے۔ اسے پتہ چلا کہ اس کی دادی زینب کی ایک بہن تھی جو بچپن میں ہی غائب ہو گئی تھی۔ اصل میں، وہ، اس گمشدہ بہن کا روحانی وجود تھا جس نے غصے اور حسد کی وجہ سے ایک شیطانی شکل اختیار کر لی تھی۔ وہ ہر نسل میں اپنے خاندان کے لوگوں کو نشانہ بنا رہی تھی۔ حصہ 2 آخری جنگ۔ آگا کو سمجھ آئی کہ وہ صرف نشان مقدس کی مدد سے ہی وہ کو شکست دے سکتا ہے۔ اس نے حویلی کی صفائی شروع کی۔ ہر کمرے میں وہ مقدس پانی چھڑکتا اور دعا پڑھتا۔ وہ غصے میں تھا۔ چیزیں اڑنے لگیں، دروازے خود بخود کھلنے اور بند ہونے لگے۔ حصہ 3 خاندانی راز۔ آخری لمحات میں آگا کو اپنی دادی کی ایک پرانی تصویر ملی جس میں وہ اپنی بہن کے ساتھ کھڑی تھیں۔ دونوں کے گلے میں ایک جیسے پندنت تھے۔ آگا نے فوراً اپنا پندنت اتار کر تصویر والے پندنت جیسا بنا لیا۔ اس کے ساتھ ہی تمام شور بند ہو گیا۔ سیزن 5 نیا آغاز۔ حصہ 1 پرانی زنجیریں ٹوٹنا۔ وہ غائب ہو گیا۔ آگا نے حویلی کو ایک عجائب گھر میں تبدیل کر دیا تاکہ لوگ اس کے بارے میں جانیں اور ایسے ہولناک تجربات سے بچ سکیں۔ اس نے اس جگہ کا نام روحانی بیداری مرکز رکھا۔ حصہ 2 دوسرے متاثرین۔ آگا نے ان تمام خاندانوں کی مدد کی جن کے ساتھ ایسے واقعات پیش آئے تھے۔ اس نے ایک ادارہ قائم کیا جہاں لوگ مافوق الفطرت واقعات کی رپورٹ کر سکتے تھے۔ حصہ 3 آخری پیغام۔ ایک دن آگا کو ایک پرانا خط ملا۔ اس کی دادی نے لکھا تھا، پیارے پوتے، اگر تم یہ پڑھ رہے ہو تو تم نے وہ کو شکست دے دی ہے۔ تم نے نہ صرف اپنی بلکہ آنے والی نسلوں کی حفاظت کی ہے۔ اب تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم دوسروں کی مدد کرو۔ حصہ 4 حویلی کی تبدیلی۔ حویلی اب ایک خوفناک جگہ نہیں رہی تھی۔ وہاں اب بچے کھیلتے تھے، خاندان آتے تھے، ہر کمرے میں روشنی تھی۔ حصہ 5 ابدی امن۔ آگا نے اپنی زندگی کا مقام پا لیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا ہے۔ ماضی کے تمام سائے مٹ چکے تھے۔ حویلی کی دیواریں اب خوف کی نہیں بلکہ امید کی کہانی سناتی تھیں۔ اختتامیہ۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ خوف پر قابو پایا جا سکتا ہے، رازوں سے پردہ اٹھایا جا سکتا ہے، اور ہر اندھیرے کے بعد ایک روشنی ضرور ہوتی ہے۔ وہ شاید ہار گیا تھا، مگر اس کی شکست نے بہت سے دلوں میں امید کی شمع روشن کر دی تھی۔